बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरी राय चैनल। नाज़रीन आज हम बात करेंगे तहरीक इंसाफ का अडयाला के बाहर फिर शो लगाने का फ़ैसला। निज़ाम फिर इमरान खान के गिर्द मारंग बलोच के साथ को सज़ा और ये सारी चीज़ें पाकिस्तान की सियासत में एक मरतबा फिर हलचल मच चुकी है। जो मामला चल रहे हैं, जैसे तहरीक इंसाफ के का जेल के बाहर बड़ा इज्तिमा तलब कर लिया गया है और हसन अयूब ने एक नया दावा कर दिया है निज़ाम के फ़ैसलों के मुतल्लिक। और बलोच यकजहती कमेटी की रहनुमा मारंग बलोच को सज़ा और ये तमाम तफसीलात जो है वो आज की वीडियो में बात करेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं कि तहरीक इंसाफ ने दोबारा पावर शो करने का फ़ैसला किया। इसके पीछे क्या हिकमत है इनकी। कल बरोज़ मंगल दोपहर 2 बजे तहरीक इंसाफ के सेनेटर्स, MNAs, MPAs, पार्टी अहदेदारान, ILF, ISF, यूथ विंग, वुमेन विंग, माइनॉरिटी विंग, ट्रेडर्स विंग सब अडयाला जेल के सामने इकट्ठे होंगे। हर अहदेदार अडयाला जेल पहुँचे। ये नईम हैदर पंचोता ने जो है वो कॉल दे दी है ऑफिशियली तौर पर और कहा है कि तमाम लोग पहुँचे। तो ये एक ऐसी सूरत हाल बनती जा रही है कि कुछ समझ नहीं आ रही कि तहरीक इंसाफ कौन सा लाए अमल इख्तियार करना चाहती है और निज़ाम क्या करना चाह रहा है इस पर। एक तरफ तो ये खबरें आ रही हैं कि इमरान खान से मुलाकातें करा दी जाएंगी और जनाब इमरान खान को सहूलतें मिलेंगी, इमरान खान जल्द बाहर आ सकते हैं। और दूसरी जानिब जिस तरह सज़ाएँ सुनाई जा रही हैं, जिस तरह स्पेस नहीं दी जा रही, जिस तरह आज इस्तेकाम पार्टी और बिलावल जो देखें आप कैसी तकरीरें करता है और देखें अंदर खाते कितना बड़ा सहूलतकार इस निज़ाम का है और इसकी हरकतें इनकी चेक करें। और ये जमहूरी इतने बनते हैं जिसका कोई हिसाब किताब ही नहीं है। तो ये वो सारी चीज़ें हैं। बल्कि शायद खटक ने तो असम्बली के अंदर से वीडियो अपने मोबाइल से बनाई कि देखो ये वोट डाल रहा है, बाहर तकरीरें करता है इनके ख़िलाफ़। तो ये मुनाफ़क़त जो है ना इनकी, इसी वजह से इनका वोट बैंक भी ख़त्म हुआ है। लेकिन तहरीक इंसाफ की जो है वो समझ नहीं आ रही कि ये खुल कर भी नहीं आ रहे। और आज जब देखें ना इन्होंने MNAs, MPAs और बाकी पार्टी अहदेदारान बुलाए हैं, तो अगर ये सारे आ जाएं तो देखें एक माहौल तो बनता है। लेकिन ये अब क्या कोई ख़ास बात है कि जो अब शुरू हुआ है, जबकि ये खबरें भी अब गर्दिश करना शुरू कर दी हैं। हसन अयूब जो रावी के नाम से मशहूर है, वो कहते हैं निज़ाम ने फ़ैसला कर लिया है इमरान खान और तहरीक इंसाफ को एक चांस और देना है। यानी ये ट्रक की बत्ती नहीं है। क्या वजह है कि ये मामला तो हो रहे हैं, बड़ी खबरें भी चल रही हैं, लेकिन निज़ाम के हवाले से तो ऐसी कोई चीज़ नज़र नहीं आ रही सामने जो की जा सकती हो। और आप यहीं से अंदाज़ा लगाएं कि आज जो सूरत हाल बनी कि सुप्रिटेंडेंट अडयाला जेल ने बैरिस्टर सलमान सफदर के इमरान खान और बुशरा बीबी से अपील दायर करने के लिए वकालतनामे पर दस्तखत ना करवा देने के बयान को गुमराहकुन करार दिया और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हुक्म पर जमा कराए गए जवाब में लिखा कि 16 जून को वकालतनामों में दस्तखत करवा कर तस्दीक कर दी गई थी और सलमान सफदर से टेलीफोन पर रब्ता किया, लेकिन वो वकालतनामा लेने नहीं आए। अगले रोज़ व्हाट्सएप मैसेज के ज़रिए दोबारा याद दहानी कराई गई। 18 जून की समात सलमान सफदर का वकालतनामे दस्तखत ना करवा कर देने का बयान अदालत को गुमराह करने की कोशिश है, ये सुप्रिटेंडेंट अडयाला जेल ने कहा है। तो सबसे पहला तो सवाल ये बनता है कि अदालत का तो जेल मैनुअल के तहत एक हुक्म है कि इमरान खान की मुलाकातें जो हैं वो किस तरह होंगी। मंगल वाले दिन उनकी बहनों की फैमिली की मुलाकातें होंगी, जुमेरात वाले दिन पार्टी के लोगों की और वकला की मुलाकातें होंगी। तो ये तो सुप्रिटेंडेंट अडयाला जेल नहीं मान रहे। चलें ये बात अगर तस्लीम भी कर ली जाए तो पहली बात तो ये है, क्या ये होता हुआ नज़र नहीं आया। 6 महीने से पिछले अडयाला जेल के सुप्रिटेंडेंट जो है वो जेल मुलाकात नहीं करने दे रहे, तो इसका जवाबदेह कौन है। तो लिहाजा ये सारा निज़ाम झूठ पर खड़ा है। और दूसरा ये, इस पर मैं आपको बता दूं, ये एक वकील की हिकमत अमली ज़रूर हो सकती है, क्योंकि उस वक्त कोई ऐसा दरमियानी माहौल नहीं बन रहा था। तो इमरान खान को फिक्स करने की तैयारी भी है, ये भी खबरें मौजूद हैं। ये भी बहुत सारे माहिरीन बात कर रहे हैं कि हाई कोर्ट लेवल तक तो जो है ना इमरान खान को मुकम्मल तौर पर फिक्स कर दिया जाए, ये मेन केसेस पर जो है ना मामलात करके। तो इस वजह से मैं समझता हूँ कि ये उनकी एक हिकमत अमली, अगर ये बात ठीक है तो फिर ये एक हिकमत अमली हो सकती है कि इसको डिले किया जाए। ये सारा कुछ जो है वो एक ही मरतबा इमरान खान को फिक्स करने के चक्कर में है।
تو اس صورتحال میں آپ دیکھیں تو یہ جو صورتحال نظر آ رہی ہے، اس میں تو یہ نظر آ رہا ہے کہ اس ٹائم نظام جو ہے نا وہ عمران خان کے گرد گھوم رہا ہے، عمران خان کے گرد ہی سیاست چل رہی ہے۔ اس کے باوجود کہ اس نظام کی قید میں عمران خان ہیں، لیکن نظام ان کے گرد گھوم رہا ہے۔ لیکن اصل بات یہ ہے کہ یہ نظام جو نظام کے بینیفیشری لوگ ہیں اور نظام ہے، یہ ابھی بھی پیچھے ہٹنے کے لیے تیار نہیں، یہ کسی بھی طرح کا کوئی نرم رویہ اختیار کرنے کے لیے تیار نہیں۔ وہ کیسے، جیسے آج بلوچ یکجہتی کمیٹی کی رہنما مارنگ بلوچ اور سبقت اللہ کو عمر قید کی سزا سنا دی گئی۔ بلوچ کمیٹی کی رہنما مارنگ بلوچ اور سبقت اللہ کو عمر قید کی سزا سنا دی گئی۔ مارنگ بلوچ اور سبقت اللہ کو عمر قید کی سزا انسداد دہشت گردی کی عدالت نے سنائی۔ یہ سزا گوادر میں ایک سیکیورٹی اہلکار کے قتل کیس میں سنائی گئی۔ اب آپ اندازہ کر لیں، ایک خاتون کو پہلے ہی معاملات بلوچستان میں جو کہ اتنے اچھے نہیں ہیں اور معاملات کشیدہ ہیں، اور وہاں پر جو پرامن لوگ احتجاج کرنے والے ہیں، یہ تو وہ لوگ نہیں ہیں کہ جو ڈنڈے سوٹے اٹھا کر یا مار دھاڑ کرنے والے تو نہیں تھے اپنا مارنگ بلوچ۔ تو اگر آپ ان کے ساتھ بھی یہی سلوک کر رہے ہیں، دوسری جانب پی ٹی آئی کی قیادت جو ہے، وہ جو جتنے لوگ ہیں انہوں نے ان سب کو آپ نے فکس کر دیا ہے، تو آپ یہ نظام کو ایسے چلانے کی کوشش کر رہے ہیں جیسے پچھلے 4 سال سے چل رہا ہے۔ تو پچھلے 4 سال سے جو نظام چل رہا ہے اس میں یاد رکھیں کہ ملک کا کوئی بھلا نہیں ہوا جس طرح یہ نظام چلایا گیا ہے، کیونکہ مار داڑ سے ملک نہیں چلتے، ملک چلتے ہیں رول آف لا سے، قانون کی بالادستی سے۔ قانون اور انصاف جو ہے وہ ہر ایک کے لیے ایک جیسا ہو، یہ نہیں کہ ایک بندے کو ایئرپورٹ پر ہی جو اشتہاری ہو تو 4 سال اشتہاری رہنے کے بعد بھی سب کچھ دے دیا جائے، بائیو میٹرک کروا دی جائے، قاضی صاحب کر کے گئی ہے ایسا کچھ سب، اور دوسرے جانب کہ بیمار ہوئے تو یہی عطر منیلا جو آج بڑے انقلابی بن رہے ہیں، جب اپنے اوپر معاملات بنے ہیں ان کو تو انہوں نے کہا بھی آپ گارنٹی دیں ان کی زندگی کی۔ تو یہ وہ ساری چیزیں ہیں کہ نظام کا اشرافیہ کے لیے ہونا اور عام جو دوسرے جو نظام کے بینیفیشری نہیں ہیں وہ ان کے ساتھ رویہ، اور یہی ساری چیزیں جو ہیں وہ معاملات خراب کر رہی ہیں۔ تو یہ ایک بہت بڑی جو ہے، آپ اسے کہہ لیں کہ یہ سخت معاملہ ہے جو مارنگ بلوچ کی سزا والا ہے، اور اس پر آپ دیکھیں گے کہ انٹرنیشنل لیول پر بھی واضح اٹھیں گی، جیسے عمران خان کے حوالے سے اٹھی یہ بھی واضح اٹھیں گی۔ اور اس کے علاوہ آپ دیکھ لیں ہادی علی چٹھا اور ایمان مزاری وغیرہ جو ہیں ان کے ساتھ بھی جو سلوک کیا گیا، تو یہ جو لوگ انسانی حقوق کے حق میں بات کر رہے ہیں ان کے ساتھ ایسا رویہ نہیں رکھنا چاہیے۔ اگر آپ سمجھتے ہیں اختلاف ہے تو وہ ٹیبل پر بیٹھ کر ختم کیا جا سکتا ہے، لیکن بہرحال ابھی تک تو مجھے نظر نہیں آ رہا کہ یہ نظام کسی قسم کی کوئی نرمی دکھائے گا۔ یہ نظام اتنا ٹائٹ ہو گیا ہے کہ یہ ٹوٹنے کے قریب مجھے ایسا لگ رہا ہے آ چکا ہے، کیونکہ ملک میں جو یہ بتا رہے ہیں وہ صورتحال نہیں ہے۔ عام آدمی جو ہے وہ پنجابی میں کہتے ہیں نکو نک ہو گیا ہے، اور اس کے پاس اب راستہ کوئی نہیں ہے۔ تو یہ معاملات جو ہے نا، یہ ملک کو یاد رکھیں، عوام اگر ساتھ جڑے گی تو ملک آگے چلے گا۔ اگر ریاست، اگر اپنا ریاستی ادارے جو ہیں وہ کہیں کہ عوام جائے بھاڑ میں اور ہم نے چند ایک لوگوں کے ساتھ کرنا ہے، بھلا کرنا ہے اور چند ایک لوگوں کی موجیں لگی رہنی ہے، تو اس طرح نظام نہیں چل سکتا۔ آپ نے 4 سال میں دیکھ لیا، ریکارڈ قرضے لیے، انڈسٹری تباہ، کسان بدحال، تاجروں کا برا حال، 9 بجے دکانیں 10 بجے بند کرانے والے معاملہ، اور اسی طرح آپ سب کچھ دیکھ لیں کہ جو چھوٹا تاجر ہے، چھوٹا طبقہ ہے وہ پس کر رہ گیا ہے، تنہا دار طبقے کی تو انہوں نے وارڈ ہی لگا کر رکھ دی ہے۔ تو یہ سارا کچھ ہمارے سامنے ہے، تو دیکھتے ہیں آئندہ آنے والے دن مزید دلچسپ ہوں گے، گرم ہوں گے، دیکھتے ہیں کہ آگے کیا صورتحال بنتی ہے، کیونکہ کل کا منگل کا دن انتہائی اہم ہوگا۔ اس میں دیکھتے ہیں، کیونکہ کہا جا رہا ہے بہت سارے رپورٹر حضرات کی طرف سے کہ ملاقات کے امکانات بہت زیادہ ہیں، تو دیکھتے ہیں کل کیا بنتا ہے۔ پی ٹی آئی کی کال بھی ہے اپنے لوگوں کو، تو کل کا دن انتہائی اہم ہوگا۔ اب تک کے لیے ناظرین اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک اجازت دیں، اللہ حافظ۔